बहुत शुक्रिया। मैं हूं सनम एजाज, देख रहे हैं आप मुद्दा सनम के साथ। और आज का मुद्दा थोड़ा सा अहम मुद्दा है। आज का मुद्दा हम तारीख पे मोड़ेंगे। हम तारीख के औराक को पलटने की कोशिश करेंगे। तारीख लिखी गई है और जम्मू कश्मीर से लेकर मुल्क की तारीख में जब अंग्रेजों के साथ लड़ाई हुई तो 15 अगस्त 1947 की तारीख लिखी गई। जम्मू कश्मीर को लेकर उसके बाद तारीखें लिखी गई और बहुत सी तारीखें अहम भी हैं। और जब मौरिख ने वो तारीखें लिखी तो आज भी हम उन तारीख को पढ़ते और समझने की कोशिश करते हुए एक नया नरेटिव जो है वो बनते रहता है और उसी नरेटिव को लेकर आगे चलते हैं। लेकिन आज का मुद्दा भी तारीख का उन पहलू पर है जो 1947 के लेके है। अब 370 का फैसला फाइनल हो चुका है। आखिरी उम्मीद होती है, आखिरी फैसला जो किसी मुल्क में सुप्रीम कोर्ट का होता है और सुप्रीम कोर्ट के बाद अब बाकी कुछ बचा नहीं है। इस सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद अब क्या होगा ये बाद की बात है। लेकिन 1947 में जब हिंदुस्तान पाकिस्तान दो मुल्क बने, जम्मू कश्मीर को हिंदुस्तान के साथ इलाक जम्मू कश्मीर ने किया। उस इलाके के वक्त और 3 इसी तरह की रियासतें थी जो मैं तारीख पढ़ी है। जूनागढ़ थी, हैदराबाद थी। उन जो है उन रियासतों को नॉर्मल से तौर पर एक्सेशन किया, वो मिले वहां पे। लेकिन आखिर 370 क्यों हुआ, एक्सेशन हुआ तो 370 क्या हुआ, क्या वजूहत थी, ये एक बड़ा मुद्दा है उसका। और ये फिर तब से लेके अब तक अगर 370 हुआ हो गया तो परमानेंट क्यों नहीं हुआ, टेम्पररी क्यों हुआ। और अगर टेम्पररी हुआ तो उसके बाद आज तक जो लोग हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं पिछले 70 सालों से दिलो दिमाग में जज्बात के साथ हर किसी के साथ इसको जोड़ के रखे हुए थे, तो इन 70 सालों में इन लीडरान ने इस 370 आर्जी वाले पन्ने को पक्का क्यों नहीं किया। ये मुद्दा हमारा मुंतजर माहिदीन के साथ साथ मेरे साथ जाने माने जम्मू कश्मीर के हिस्टोरियन है, जम्मू कश्मीर की सियासत उनकी बड़ी नजर है, प्रोफेसर सैफुद्दीन सोज, वो भी मुझे ज्वाइन कर रहेंगे। और साथ साथ में मुंतजर माहिदीन ये हिस्टोरियन भी हैं, तारीख पे भी नजर है इनकी, पॉलिटिक्स के साथ जुड़े। मुंतजर साहब बहुत बहुत शुक्रिया, मैंने एज ए पॉलिटिशियन आपको कम आज के प्रोग्राम में लाया है। एज ए हिस्टोरियन आज के आपके सामने ये सारा मुद्दा गुजरा है। उमर अब्दुल्ला साहब, अब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया। अब इसको हम कहे, कोई चूं करे चां करे, कुछ हो नहीं सकता है। आम कश्मीरी भाषा में कहें, कुछ भी कर ले कोई कुछ नहीं कर सकता। फैसला हो गया 370। अब कांग्रेस आ जाए, कोई भी आ जाए, वापस नहीं आ सकता है। उमर अब्दुल्ला साहब कल एक स्टेटमेंट देते, मैं अभी कुछ देर पहले पढ़ रहा था, स्टेटमेंट लिखते उमर अब्दुल्ला साहब, आई एक्सेप्ट द डिसीजन, कोट अनकोट उमर अब्दुल्ला, आई रेस्पेक्ट सुप्रीम कोर्ट और हाउएवर इट विल बी पार्ट ऑफ आवर एजेंडा इन फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन। ये क्या अब नया करना चाहते हैं? जब खत्म हो गया मामला तो एजेंडा में रखने की क्या जरूरत है? एज ए हिस्टोरियन नहीं, मैं आपसे जानना चाहता हूं, एज ए कश्मीरी आपसे जानना चाहता हूं कि एजेंडा में अब रखने का इसका क्या मतलब है? सनम साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे बुलाया बात करने के लिए। जम्मू और कश्मीर के जो हालात हैं न कि 1947 से बल्कि 1931 से ही अगर उनका हम सरसरी जायजा भी लेंगे तो पता चलता है कि उस वक्त से लेकर 2018 तक जो भी पार्टियां यहाँ रीजनल पार्टियां सियासत में रही, उन्होंने एक तरीके से दूसरे तरीके से यहाँ के लोगों को उलझाव में रखा, जज्बाती सियासत को उजागर कर दिया और लोगों को इन्वॉल्व रखा इस चीज में कि वो जज्बे के साथ रहें और एक ऐसी उम्मीद दिलाते रहे कि शायद कुछ उनके लिए उनके मन के मुताबिक होने वाला है जो यहाँ के लोगों की दिली ख्वाहिश भी कभी रही हो। लेकिन अपने अपने मकासद और अगराज को पूरा करने के लिए हर वक्त जब भी अहम ऐसे मोड़ आए सियासत में, हिंदुस्तानी सरकार के जितनी भी सरकारें बनती उनके साथ बात करके यहाँ जो आर्टिकल 370 था या 35A था उसको मजबूत करने के लिए जब अच्छे मौके उनके हाथ लगे, उस वक्त उनके जाती मफादात सामने आए और लोग जज्बाती नारों से मुतमईन करते रहे और असल चीज की तरफ कोई इकदाम उठाए गए। आजकल जो वर्डिक्ट आए, जो आपका सवाल है, वर्डिक्ट के बाद आपने देखा होगा कि कई सियासी रहनुमा
اب بھی چاہتے ہیں کہ یہاں کے لوگوں کو ہم جذبات جو ہم نے کسی تنظیم نے 45 برس سے، کسی تنظیم نے 40 برسوں میں سے، یہ پولیٹیکل بیان بھی تھوڑا سا اس کو، لیکن میں پروفیسر سیف الدین سوز صاحب مجھے جوائن کر چکے ہیں. سوز صاحب کے بارے میں ہمارے پروفیسر ہیں، ہمارے ہسٹورین ہیں. سوز صاحب بہت بہت شکریہ. شخصیت ہے. میں سوز صاحب کے پاس ایک منٹ جانا چاہوں گا، آپ سے معذرت چاہوں گا. سیف الدین سوز صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ مجھے جوائن کرنے کے لیے. اگر آپ میری آواز سن رہے ہیں. ہاں میں سن رہا ہوں، پوچھیے. سوز صاحب میں ایز اے ہسٹورین، ناٹ ایز اے کانگریس مین، ایز اے ہسٹورین، آج مجھ سے بچوں نے سوال کیا کہ 370 جب دیا گیا، ملک کی اور ریاستوں جوناگڑھ نے، حیدرآباد نے ملک کے ساتھ ایکسیشن کیا، ان کے حالات بھی سیم ایز جموں کشمیر تھے. تب جموں کشمیر کو اسپیشلی یہ 370 کیوں دیا گیا؟ کیا ٹرم ہوا اس وقت، حالات تھے؟ دوسری ریاستوں کو نہیں دیا گیا، اس میں خاص تھا کیا جو جموں کشمیر کو 370 دیا گیا تھا؟ اب تو چلا گیا ہے، لیکن تھوڑا سا ہسٹری ہمارے جو لوگ بچے ہیں وہ جاننا چاہتے ہیں. یہ جو اسپیشل اسٹیٹس جو جموں اینڈ کشمیر کو ملا، یہ ہمارے مقتدر لیڈر جو شیخ محمد عبداللہ صاحب تھے، انہوں نے جب تحریک چلائی، انہوں نے دو قومی نظریہ کو رد کیا. حالانکہ یہاں کا جرا محمد علی جناح بھی آئے کشمیر میں اور شیخ صاحب کے ساتھ ملاقات ہو گئی، لیکن شیخ صاحب نے چونکہ دو قومی نظریہ نہیں مانا، اس نے کہا جموں کشمیر میں ہندو، مسلمان، سکھ، بودھ، عیسائی سب ایک ہیں. اس لیے انہوں نے ہندوستان کو سیکولر ہندوستان کو، مہاتما گاندھی کے ہندوستان کو، جواہر لال نہرو کے ہندوستان کو، سردار پٹیل اور مولانا آزاد کے ہندوستان سے شمولیت کی، اور اس پر زور لگایا کہ دو قومی نظریہ غلط ہے. بالکل اگر مان لی. اسی لیے بعد میں چونکہ ہماری تحریک رہی تھی، انہوں نے بتایا تھا کہ ہم داخلی معاملات میں خود مختار رہیں گے، تو یہ شرط یونین آف انڈیا نے مان لی. اسی کارن پھر اس وقت یہ رکھا گیا فائدہ کیا تھا انڈیا میں. صاحب فائدہ کیا تھا اس کا؟ دیکھیں، فائدہ یہ ہے، ساری چیز دال روٹی نہیں ہوتی ہے، لوگوں کا احساس ہوتا ہے. نیشنل کانفرنس نے شیخ صاحب کی سرکردگی میں اور دوسری جماعتوں نے ایک تحریک لی تھی یہاں، اور اسی وقت بتایا تھا کہ ہم داخلی امور میں خود مختار رہیں گے. اس وقت شروع میں یہی خیال تھا کہ ڈیفنس ہے، فارن افیئرس ہے، کرنسی ہے، کچھ اور معاملات ہیں، یہ ہم مرکز کو دے دیں گے. صاحب آپ نے تاریخ اپنے آنکھوں کے سامنے دیکھی ہے. اگر یہ سب کچھ ہوا تو کیا ہم پھر داخلی طور پہ خود مختار تھے؟ کیا ہمارے پاس وہ سب چیزیں تھی؟ اگر نہیں تھی تو ان کو ایروڈ کس نے کیا تھا؟ یہ تو شیخ صاحب کے ٹینیور سے ہوا تھا. نہیں، میں بتاؤں، یونین آف انڈیا نے غلط کر کے جموں کشمیر کے وشواس کو توڑ دیا، اور انہوں نے دھیرے دھیرے اٹانومی کو کم کر دیا. ہمارا مقصد یہ تھا، شیخ صاحب کا مقصد یہ کہ ہم ہندوستان کی سالمیت کے خلاف کچھ نہیں ہوگا، ہم ہندوستان کے آئین کے اندر کچھ معاملات میں خود کفیل ہوں گے، خود اختیار ہوں گے. چلیے اس پر ہندوستان کے آئین کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی تھی. چلیے سو صاحب، تھوڑا سا میرے ذہن میں بھی آ گیا، بہت سے لوگ ہمارے ویورز جان سکیں گے، لیکن میں شکریہ سو صاحب آپ کا، بہت بہت شکریہ، آپ نے اس کو پورا طرح ایلابریٹ کیا. منتظر مہدی، میں آپ پہ لاسٹ پہ جانا چاہوں گا، یہ عارضی کیوں رہا پھر آج تک؟ اگر یہ تب، کیونکہ اب سپریم کورٹ نے بتا دیا عارضی تھا، 70 سالوں سے ہمیں بتایا جا رہا تھا اس کو کچھ بھی ہو جائے. ایون کہ مجھے یاد ہے محبوبہ مفتی نے کہا تھا کہ خون کے ندیاں بہ جائیں گی، اس کے ساتھ کچھ ہوا، لیکن نکلا تو ٹائم فش عارضی نکلا. سپریم کورٹ نے بتایا عارضی ہے. یہ عارضی کیوں تھا؟ تھوڑا سا ہمارے جلدی میں بتا دیجیے گا. میں نے شروع میں وہی کہنا چاہا تھا کہ جو ہماری یہاں کی ریجنل سیاسی پارٹیاں رہی ہیں، انہوں نے جذبات کو، لوگوں کو جذبات کے شکار بنا دیا، اپنے ذاتی مقاصد آڑے لا کر اس چیز کو پختہ نہیں کیا. جیسے سو صاحب نے بہترین فرمایا، جب ایکسیشن ہوا، ایکسیشن اس لیے ضروری تھا کیونکہ ہم ہندوستان کا حصہ نہیں تھے، ہم ایک علیحدہ مملکت تھے. جموں کشمیر ہندوستان کا حصہ نہیں تھا، نہ پاکستان کا حصہ تھا، ہم ایک علیحدہ ایک ملک تھے. تو اب شیخ صاحب نے دو قومی نظریے کو رد کر کے مہاراجا ہری سنگھ نے چاہا، اس وقت جو کشمیر اور جموں کے لوگ تھے ان کی حالت آج کی حالت نہیں تھی. وہ اقتصادی طور بھی
तालीमी तौर भी, तहजीबी तौर भी और समाजी तौर भी ज्यादा मजबूत और जागे हुए नहीं थे। तो उन्होंने चाहा कि हम हिंदुस्तान के साथ ही अगर बात करेंगे, लेकिन जो हम एक अलायदा मुल्क के 70 सालों में अगर लीडरान को पता था 370 इंपॉर्टेंट चीज को परमानेंट क्यों नहीं किया? वही तो मैं कहता हूं ना, यहाँ का जो रीजनल पार्टियों ने इस कौम का बेड़ा गर्क कर दिया है, वो बेड़ा गर्क करने में तो उन्हीं सियासी जमातों का रोल है जो आज भी कहते हैं कि हम अपने एजेंडा में अब इसको साथ चलाएंगे, जो चाहते हैं कि हम अभी भी अपने नौजवानों को मुसीबतों का शिकार बना देंगे। कब्रिस्तानों के चलिए मुंतज़िर मोहिद्दीन, बहुत बहुत शुक्रिया, पॉइंट आ गया, बहुत बहुत शुक्रिया, समझ आ गया होगा। अभी हमारे पॉलिटिशियंस कहते हैं कि एजेंडा चलाते रहेंगे, लेकिन 70 सालों में इसको परमानेंट करने का मौका था, इस पे नजर ही नहीं रखी। इवन के आज कुछ सोशल मीडिया पे मैं पेज देख रहा था, वहां पे लिखा है कि खुद शेख महमूदुल्लाह साहब ने भी इसके खिलाफ बोला कि कोई कलमात नहीं है, कुरान का नहीं है, हदीस का कोई वर्क नहीं कि इसको बदला नहीं जा सकता है। तो ये जो मामला थे, ये हमारे लीडरशिप और उसके बाद मामला अब जरा और आगे बढ़ता है, लेकिन देख रहे हैं आप प्रोग्राम मुद्दा वक्त इजाजत नहीं देता है, इसको जरा सा और करते। हमने कोशिश की थी नेशनल कॉन्फ्रेंस से व्यू पॉइंट लेने की, उनके तनवीर सादिक यूजुअली फोन नहीं उठाते, कोशिश हम करते रहते हैं कि उनसे फोन करके बात कर ले। तनवीर सादिक उनके तर्जुमान ने फोन नहीं उठाते। पीडीपी ने इस पे आज बताया था कि कुछ लीडर से बात हुई, उन्होंने कहा कि फिलहाल हम इस पे कोई रिएक्ट नहीं करना चाहते हैं, मजबूरी अपनी उनकी। लेकिन आज के मुद्दे में बस इतना ही, दीजिए इजाजत, रखिए अपना ख्याल, अल्लाह हाफिज।